अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उर्दू क्लासिक चैनल पर खुश आमदीद। मुअज़्ज़िज़ सामीन हज़रात, आइए सुनते हैं आतून सीरीज़ किस्त नंबर 61। मुअज़्ज़िज़ सामीन, आपसे उम्मीद की जाती है कि आप हमारा नया चैनल उर्दू हिस्ट्री भी सब्सक्राइब कर लें, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। तो मुअज़्ज़िज़ सामीन, आइए सुनते हैं आतून किस्त नंबर 61। सुगरा ट्यूबवेल की मोटर के पीछे सहमी हुई बैठी थी। सांवले रंगत की 18-19 साल देहाती लड़की थी। चेहरे पर बेपना उदासी और वहशत थी। निहंग सिंह ने इसके सर पर हाथ रख दिया। धीरानी, ये भी तुम्हारा मुसलमान भाई है, इसका नाम अब्दुल्ला है। ये तुम्हें अपने साथ पाकिस्तान ले जाएगा। सुगरा रोते हुए नफी में सर हिलाने लगी। निहंग सिंह ने इसे प्यार किया और कहा, धीरानी, ये बड़ा नेक लड़का है, ये तुम्हें अपने साथ पाकिस्तान ले जाएगा। तुम मुस्लिम लीग वालों के पास चले जाना, वो तुम्हें तुम्हारे रिश्तेदारों के हाथ छोड़ाएंगे। बेटी, यहाँ मैं बूढ़ा कब तक तुम्हारी हिफाजत कर सकूंगा? गुंडे तो बड़ी आसानी से मुझे हलाक करके तुम्हें उठा ले जाएंगे। मरने के बाद फिर मैं तुम्हारे बाप को क्या मुंह दिखाऊंगा? ये सिख मौत के बाद की जिंदगी की बातें सोच रहा था। ऐसे लोग मैंने शाज़ो नादर ही देखते हैं जिन्हें एहसास हो कि इन्हें अगली दुनिया में जाकर अपने अमाल का हिसाब देना पड़ेगा। वैसे भी ये सिख बड़ा इंसान दोस्त और खुदा खौफी करने वाला सिख था। मैंने भी सुगरा के सर पर हाथ रख तसल्ली दी। सुगरा, तुम मेरी छोटी बहन हो, तुम फिक्र मत करो, मैं तुम्हारी हिफाजत करूंगा। जो तुम्हें अगवा करने आएगा, इससे पहले मुझे मौत के घाट उतारना होगा, और यकीन करो मैं मौत के घाट नहीं उतर सकता। सुगरा दुपट्टे पर मुंह रखकर आंसू बहाती रही। निहंग सिंह ने कहा, बेटा अब्दुल्ला, तुम मेरी बच्ची को लेकर आज रात यहाँ से निकल जाओ। मैं तुम्हारे लिए हिंदुआना कपड़े शाम को ले आऊंगा और अमृतसर तक रास्ता भी बता दूंगा। अच्छा, अब मैं तुम्हारे लिए खाना पानी लाता हूँ। बेटा, तुम सिख के हाथ का बना हुआ भोजन खा लोगे। मेरी बीवी सरगबाश हो चुकी है। एक ही बेटी थी जो दिल्ली ब्याही हुई थी। बेटा फौज में है, मैं अकेला रहता हूँ, खुद ही पकाता हूँ। क्या तुम मेरे हाथ का पका हुआ भोजन? मैंने निहंग सिंह की बात काट कर कहा, सरदार जी, आप सिख नहीं है, आप तो फरिश्ता सीरत इंसान है। मैं आपसे कैसे छूटछाट कर सकता हूँ? सिख निहंग जल्दी से वापस आने का कहकर चला गया। जाते हुए बार बार ताकीद कर रहा था कि हम ट्यूबवेल से बाहर न निकले और ऊंची आवाज में बात न करें, और ट्यूबवेल का दरवाजा बंद करके इसने ताला लगा दिया। सुगरा अभी तक सिसके भरते पर कत्ल हुए माँ बाप और भाइयों को याद कर रही थी। मैं सोच रहा था कि अगर मुसलमानों ने अपना अलग वतन पाकिस्तान बना लिया है, तो फिर यहाँ के मुसलमानों को हिंदू सिख कत्ल क्यों कर रहे हैं? निहंग सिंह ने मुझे बताया था कि पाकिस्तान में भी हिंदुओं सिखों को इसी तरह मौत के घाट उतारा जा रहा है। ये बात मेरे लिए अफसोसनाक थी, क्योंकि कोई भी मजहब तशद्दुद नहीं सिखाता। मैं इस नतीजे पर पहुंचा कि दोनों तरफ गुंडा अनासिर इस मुनाफरत और मासूम लोगों के कत्लेआम का बाइस है। मुझसे जिस कदर हो सका सुगरा को हौसला दिया और इसका गम दूर करने और इसे इज्तिमाई शक्ल देने की कोशिश की। मैंने सुगरा को बताया कि मैंने जगह जगह मुसलमान औरतों, आदमी और बच्चों की लाशें बेगोरो कफन पड़ी देखी हैं। वो खुशकिस्मत है कि इसे सरदार निहंग जैसा इंसान दोस्त सिख मिल गया और इसकी जान बच गई। मगर सुगरा को सब्र नहीं आ रहा था, वो रोए जा रही थी। मेरे दिल में ख्याल है कि क्यों ना मैं इस गमजदा लड़की को छोटा बनाकर अपनी जेब में छुपा लूं। फिर ये सोचकर इस इरादे से बाज रहा कि दहशत के मारे कहीं इसका दम ही न निकल जाए। आधे घंटे पर ट्यूबवेल का ताला खुलने की आवाज़ सुनाई दी। निहंग सिंह हमारे लिए साग, 4 रोटियां और लस्सी का गड़वा लेकर आ गया। इसने बगल में गठरी में दाब रखी थी। इसने हमारे लिए हिंदुआना लिबास, यानी मेरे लिए तंग मोरी वाला पजामा, खद्दर का कुर्ता, सुगरा के लिए नस्वारी रंग की साड़ी वगैरह भी थी। बड़ी मुश्किल से हमने सुगरा को जबरदस्ती थोड़ी बहुत रोटी खिलाई, लस्सी के 2 घूंट पिलाए। महज दिखाने के लिए मैंने भी 2 रोटियां खा ली। फिर एक तरफ होकर मैंने निहंग सिंह की खातिर और वैसे भी मौका मैल को मद्देनजर रखते हुए हिंदुआना लिबास पहन लिया। सुगरा से कहा कि वो भी साड़ी पहन ले। हम दोनों ट्यूबवेल से बाहर आए। ट्यूबवेल के चोबचे के पास बैठ के निहंग सिंह बोला, ये नूरपुरा गांव है। यहाँ से थोड़ी दूर आगे जाकर जीटी रोड आ जाती है। ये सड़क सीधी वाहगा सरहद तक जाती है। अभी सरहदों पर फौजें नहीं बैठी, हर तरफ अफरा तफरी मची है। आगे कौन सा शहर है? मैंने पूछा। आगे करतारपुरा और मजेठा कस्बे हैं, ये सिखों के गढ़ हैं। इसके बाद अमृतसर शहर आ जाएगा। वहाँ मुसलमानों का बहुत ज्यादा कत्लेआम हो रहा है। सुना है कि किसी जगह कैंप भी बन गया हुआ है। जीटी रोड पर तुम्हें कोई फौजी ट्रक अमृतसर जाता मिल जाए तो इसमें बैठने की कोशिश करना। निहंग सिंह ने मुझे चांदी के 20 रुपए दिए। ये रकम तुम दोनों के लिए काफी तो ना होगी, लेकिन मेरे पास इस वक्त यही कुछ है, इसे कबूल कर लो। वाह गुरु तुम्हारी रक्षा करे। सुगरा मेरे दोस्त खैरदीन की अमानत है, इसे पाकिस्तान वालों के पास पहुंचा देना। अगर इसके रिश्तेदार वहां मिल जाए तो इनके पास ले जाना। ये नेक काम है पुत्र, वाह गुरु तुम्हें स्वाब देगा। हम ट्यूबवेल में आवाज देकर नीचे उतर आए तो सुगरा ने साड़ी पहन रखी थी। वो कोने में घुटनों में सर दिए बैठी थी। निहंग सिंह ने इसके सर पर हाथ रखकर प्यार किया और कहा, धीरानी, मैं तेरे माता पिता की जान न बचा सका, वह गुरु के लिए मुझे माफ कर देना। दुनिया की हवा बदल गई है, हर तरफ भाई का भाई खून बहा रहा है। वह गुरु की कृपा से तुम्हारी जान बच गई है, तुम्हारी इज्जत बच जाएगी।
میں واگرو سے اردواس کروں گا کہ وہ تمہیں خیر خیریت سے پاکستان پہنچا دے۔ بیٹی، جب حالات ٹھیک ہو جائے تو مجھے خط لکھ کر اپنی خیریت کی خبر ضرور دینا۔ اس کے بعد نہنگ سنگھ نے مجھے کہا، پتر عبداللہ، میں اب آدھی رات کو آؤں گا اور تمہیں خود جنیلی سڑک تک چھوڑنے ساتھ جاؤں گا۔ نہنگ سنگھ ہم دونوں کو سروں پر ہاتھ پھیرا اور واپس چلا گیا۔ جاتے ہوئے وہ اوپر ٹیوب ویل کے دروازے کو باہر سے تالا لگاتا گیا۔ اسے میں ایک بار پھر تاکید کی کہ اگرچہ ہم ہندوانہ کپڑوں میں ہیں لیکن ٹیوب ویل سے باہر کھیتوں میں نکلنے کا خطرہ مول نہ لے اور ٹیوب ویل میں ہی چھپے رہیں۔ ٹیوب ویل کے اس تہخانے میں حبس تھا، اگرچہ زمین ٹھنڈی تھی۔ صغرا دیوار سے لگی خاموش سر جھکا بیٹھی تھی۔ میں نے اس کے غم کو بانٹنے کے لیے کہا، میرے بھی کئی رشتہ دار فسادات میں مارے گئے ہیں۔ اس نے دھیمی خشک آواز میں پوچھا کہ میری کوئی بہن تو اغوا نہیں ہوئی؟ میں نے اسے بتایا کہ ہمارے کنبے کی 2 لڑکیاں اغوا ہوئی ہیں۔ میرے اس جھوٹ نے خاصا کام کیا۔ صغرا مجھ سے میرے کنبے کی اغوا شدہ فرضی لڑکیوں کے بارے میں پوچھنے لگی۔ وہ تھوڑی تھوڑی بات کرنے لگی۔ میں نے اسے بہت حوصلہ دیا اور کہا کہ خدا نے چاہا تو میں اسے پاکستان پہنچا دوں گا۔ اس نے بتایا کہ حسن ابدال میں اس کا ایک دور کا رشتہ دار رہتا ہے، اس کا نام مہتاب دین ہے۔ باپو اس سے ملنے کبھی کبھی حسن ابدال جایا کرتے تھے۔ میں حسن ابدال کبھی نہیں گئی۔ میں نے صغرا سے کہا، فکر نہ کرو، انشاءاللہ میں تمہیں حسن ابدال پہنچا دوں گا۔ وقت گزرتا گیا، دوپہر سے سپہر ہو گئے اور ٹیوب ویل کے بند دروازے سے آنے والے دن کی روشنی مدھم پڑنے لگی تھی۔ میں دیوار سے ٹیک لگائے اپنے ماضی 5000 سال قدیم ماضی کے ایوانوں میں نکل گیا۔ سوچ رہا تھا کہ کہاں سے میں نے اپنا سفر شروع کیا اور کیسے کیسے انقلاب سے گزرتا تاریخ کی خندقوں اور وقت کے صحراؤں کو عبور کرتا یہاں تک پہنچا ہوں کہ اچانک اوپر کچھ لوگوں کی سرگوشیوں کی آواز سنائی دی۔ صغرا سہم کر بولی، وہ آ گئے ہیں، مجھے بچا لو۔ میں اوپر دیکھ رہا تھا، کسی نے باعث سے دروازے کے تالے پر کوئی بھاری شے ماری۔ کھٹاک سے تالا ٹوٹ گیا، پھر دروازہ دھڑاک سے کھلا اور کسی نے اوپر سے بندوق کا فائر کر دیا۔ صغرا روتی ہوئی میرے پیچھے آ گئی۔ میں نے ایک ثانیہ میں حالات کا جائزہ لیا اور تیزی سے آہنی زینہ اوپر چڑھنے لگا۔ اوپر دروازے میں ایک سکھ بندوق میری طرف تانے کھڑا تھا۔ میں نے اوپر چڑھتے بڑی عاجزی سے کہا، سردار جی، میں سیتارام ہوں، ٹیوب ویل چلاتا ہوں۔ سکھ غرایا، کیڑا سیتارام ہوئے؟ اس ٹیوب ویل کا مستری تو گاما مسلا تھا، اس کو میں نے خود قتل کر ڈالا ہے۔ میں اس عرصے میں ٹیوب ویل سے باہر آ گیا۔ باہر 3 سکھ منہ پر ڈھاٹے چڑھائے کھڑے تھے، ان کے ہاتھوں میں ننگی تلواریں تھیں۔ ایک سکھ تلوار لے کر آگے بڑھا، او ایک کیسر سیاں تھلے کڑی ہے، انہوں کٹ بار۔ میں دروازے پر کھڑا ہو گیا۔ میں نے ایک بار پھر منت کرتے ہوئے کہا، نیچے میری بہن گوبندی ہے، ہم ہندو ہیں، ہمیں کیوں مارتے ہو سردار جی؟ تلوار والا سکھ بولا، اوے ایدا پجامہ اتار کر دیکھ، یہ ہندو ہے کہ مسلح؟ اب معاملہ کلائمیکس پر پہنچ چکا تھا۔ میرا مسلمان ظاہر ہو جانا یقینی تھا۔ مجھے صغرا کی فکر تھی، اس کی عزت اور جان خطرے میں تھی۔ دور دور تک کوئی انسان نظر نہیں آ رہا تھا۔ نہنگ سنگھ شاید اپنی کوٹھری میں آرام کر رہا تھا، اسے کوئی خبر نہیں تھی کہ یہ حملہ ہو گیا ہے۔ 2 سکھ میرا پجامہ اتروانے کے لیے آگے بڑھے تو میں نے دل میں اپنی والدہ کا تصور جما کر قدیم مصری منتر پڑھا اور ایک سکھ کے بازو پر انگلی لگائی، لیکن یہ دیکھ کر میرے پاؤں تلے کی زمین نکل گئی کہ وہ سکھ چھوٹا نہیں ہوا تھا۔ منتر کا اس پر کوئی اثر نہیں ہوا تھا۔ منتر کا اثر شاید غائب ہو چکا تھا، منتر بے اثر ہو چکا تھا۔ اب مجھے اپنی غیر معمولی اور اصلی طاقت سے کام لینا تھا۔ جو 2 سکھ میرے کپڑے اتروانے آ گئے تھے، ان میں سے ایک کے سکھ پر الٹے ہاتھ کا سناٹے دار تھپڑ جڑ دیا۔ وہ اس تھپڑ کی تاب بھلا کہاں لا سکتا؟ اس کا جبڑا ٹوٹ کر ایک طرف لٹک گیا اور وہ پیچھے کو بچھاڑ کھا کر گرا۔ اس کی پکڑی کھل گئی۔ دوسرے سکھ نے مجھ پر تلوار ماری۔ پہلے والے سکھ نے بندوق تان کر مجھ پر فائر کر دیا۔ میں نے لپک کر اس کی بندوق زور سے کھینچی، وہ مجھ سے ٹکرایا۔ میں نے بندوق ایک طرف پھینک کر اسے اٹھایا اور زمین سے 20-25 فٹ اوپر اچھال دیا۔ وہ بازو ٹانگیں چلاتا گرا اور وہیں پڑے پڑے مجھے ششتر ہو کر دیکھنے لگا۔ باقی 2 سکھ بھی کچھ خائف ہو گئے، لیکن ایک سکھ نے نعرہ مار کر کہا، سنتوک سیاں اور لادے اسنو اے مسلائے۔ انہوں نے مجھ پر تلواریں چلانی شروع کر دی، لیکن جب میرے جسم پر کوئی زخم نہ لگا، خون کا ایک قطرہ بھی نہ بہا، بلکہ الٹا میں نے ان کی تلواریں چھین کر توڑ ڈالی تو وہ بھچک کر رہ گئے۔ میں نے دونوں سکھوں کو گردن سے دبوچ کر آپس میں ٹکرایا تو ان کے ہوش گم ہو گئے، چکرا کر زمین پر گرے۔ جس سکھ کا جبڑا ٹوٹ گیا تھا وہ بے ہوش پڑا تھا۔ بندوق والے سکھ کی ٹانگ ہی ٹوٹ چکی تھی، وہ بھی زمین پر پڑا تھا۔ باقی 2 سکھ ہاتھ باندھ کر میرے سامنے بیٹھ گئے۔ مہاراج شمع کر دیں، آپ بھگوان کے اوتار ہیں۔ میں نے بندوق ان کی طرف پھینک کر کہا، اپنے دونوں ساتھیوں کو اٹھاؤ، تلواریں اور یہ بندوق کے کھیتوں میں پھینک کر یہاں سے بھاگ جاؤ۔ اب اگر تم نے کسی مسلمان کو مارا، کسی مسلمان لڑکی کو اغوا کیا تو میں وہاں پہنچ کر تم سب کی گردنیں اتار دوں گا۔ بھاگو یہاں سے، میں تمہاری جاں بخشی کرتا ہوں۔ 20ویں صدی میں میری غیر معمولی طاقت کا مظاہرہ انہیں ششتر کر دینے کے لیے بہت تھا۔ طلیسم، کرشمہ سازی اور کرامتوں کا دور شاید گزر چکا تھا۔ وہ اس قدر خائف تھے کہ انہوں نے ساتھیوں کو اٹھا کر کندھوں پر ڈالا، بندوق اور تلواریں دور کھیتوں میں پھینکی اور سر جھکا کر مجھے نمسکار کرتے وہاں سے چلے گئے۔
اب مجھے سغرا کا خیال آیا۔ میں نے ٹیوب ویل کے دروازے سے نیچے جھانک کر دیکھا۔ سغرا گھبراؤ مت، سب ٹھیک ہے، میں نے گنڈوں کو بھگا دیا ہے۔ اتنے میں مجھے دور گاؤں کے کچے مکانوں کی طرف سے نہنگ سکھ نظر آیا۔ وہ کچھ پریشان تھا، مجھے دیکھ کر بولا، میں نے تھوڑی دیر ہوائی فائر کی آواز سنی تھی، کیا یہاں کسی نے گولی چلائی تھی؟ میں نے جواب دیا، کچھ سی گنڈے آئے تھے، انہوں نے تالا توڑ کر فائر کیا۔ میں نے باہر نکل کر جب انہیں بتایا کہ میں ہندو ہوں اور ٹیوب ویل کا مستری ہوں تو وہ چلے گئے۔ نہنگ سکھ نے ہاتھ آسمان کی طرف جوڑ کر کہا، واہ گرو، تیری بڑی کرپا ہے، اگر تم ہندوانہ کپڑوں میں نہ ہوتے تو انہوں نے تمہیں نہیں چھوڑنا تھا۔ اب تم نیچے جا کر چھپ جاؤ، میں باہر نیا تالا لگا دیتا ہوں۔ بیٹی سغرا تو ٹھیک ہے نا؟ ہاں سردار جی، بالکل ٹھیک ہے۔ میں ٹیوب ویل میں اتر گیا اور نہنگ سکھ تالا لینے واپس چلا گیا۔ اپنے مکان سے وہ نیا تالا لایا، اوپر سے آواز دے کر کہا کہ نیا تالا لگا دیا ہے، اور پھر تالا لگا کر چلا گیا اور جاتے ہوئے بتا گیا کہ وہ آدھی رات کو آئے گا۔ میرے پاس اس کے دیے ہوئے چاندی کے 20 روپے موجود تھے۔ سغرا گھبرائی ہوئی تھی کہ سکھ پھر حملہ کرنے آئیں گے۔ اسے فکر یہ بھی تھی کہ پاکستان کی سرحد تک پہنچتے پہنچتے کہیں اسے اغوا نہ کر لیا جائے، مجھے سکھ قتل نہ کر ڈالے۔ میں نے کہا، ارے بی بی بہن، میں ہندوؤں کے لباس میں ہوں، تم نے ہندو استری میں ایسی ساڑی پہن رکھی ہے، ہم پر کوئی شک نہیں کرے گا، تم کی فکر کر رہی ہو، خدا ہمارے ساتھ ہے۔ رات ہو گئی، ہم نے بچی ہوئی روٹی تھوڑی سی کھا لی۔ آدھی رات ہو چکی تھی کہ نہنگ سکھ آ گیا۔ وہ ہمارے لیے پوٹلی لایا تھا جس میں گڑ اور 4 روٹیاں تھیں، گڑوی میں پانی بھی تھا۔ میں نے سغرا کو پانی پلایا۔ نہنگ سکھ کہنے لگا، پتر عبداللہ، یہ دھی رانی میرے دوست کی امانت ہے، دیکھنا اسے اس کے رشتہ داروں کے پاس پہنچا دینا، کہیں مجھے مرنے کے بعد بہو گرو کے سامنے شرمندہ نہ ہونا پڑے، میں خیر دین کو منہ نہ دکھا سکوں گا۔ میں نے نہنگ سکھ کی پوری تسلی دی اور کہا کہ سغرا کو ہر حالت میں اپنی جان پر کھیل کر بھی پاکستان میں اس کے رشتہ داروں کے پاس پہنچا دوں گا۔ نہنگ سکھ نے سغرا کے سر پر پیار سے ہاتھ رکھا۔ نہنگ سکھ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، اپنے آنسو پوچھتے ہوئے بولا، اب تم لوگ اپنے سفر پر روانہ ہو جاؤ، یاد رکھو یہاں سے 6-7 کھیت چھوڑ کر جرنیلی سڑک آ جائے گی، یہ سڑک سیدھی امرتسر اور آگے پاکستان کی سرحد واہگہ تک جاتی ہے۔ وہ ہمیں چھوڑنے کھیت کے دوسرے کنارے تک آیا، یہاں سے میں نے اسے واپس بھیج دیا۔ جاتے ہوئے اس نے ایک بار پھر سغرا کے سر پر ہاتھ رکھ کر اس سے معافی مانگی کہ وہ اس کے ماں باپ کی حفاظت نہیں کر سکا۔ سغرا رونے لگی۔ نہنگ سکھ سے رخصت ہو کر میں نے سغرا کو ساتھ لے کھیتوں سے گزرتا جرنیلی سڑک کی طرف روانہ ہو گیا۔ یہ بات میرے لیے پریشان کن ضرور تھی کہ میری والدہ کی روح کا بتایا ہوا قدیم مصری منتر بے اثر ہو گیا تھا۔ ایسا کیوں ہوا تھا مجھے معلوم نہیں تھا۔ میری جیب میں چاندی کے 20 روپے پڑے تھے۔ میں نے ایک بار پھر مصری منتر کو آزمانے کی کوشش کی۔ جیب کے اندر ہاتھ ڈال کر چاندی کا روپے مٹھی میں دبایا، دل میں والدہ کا تصور جمایا اور دل میں مصری منتر پڑھ کر چاندی کے روپے پر انگلی رکھ دی۔ امید یہ تھی کہ روپیہ چھوٹا ہو جائے گا، لیکن اس بار بھی منتر نے اثر نہ دکھایا۔ مجھے یقین ہو گیا کہ کسی وجہ سے منتر کا اثر زائل ہو چکا ہے، اب اسے آزمانے کی ضرورت باقی نہیں رہی اور مجھے اپنی مافوق الفطرت طاقت اور خدا کے بھروسے پر ہی سغرا کو آگ اور خون کے سمندر سے نکال کر پاکستان پہنچانا ہوگا۔ رات خون تھی، فضا میں جلی ہوئی چیزوں کی بو رچی ہوئی تھی۔ آدھی رات کو ہمارا اس طرح کھیتوں سے گزرنا ویسے ہی مشکوک سمجھا جا سکتا تھا۔ نہنگ سکھ نے مجھے اتنا یقین دلا دیا تھا کہ راستے میں کوئی مسلمان گاؤں ایسا نہیں کہ جہاں کے مسلمان مجھے ہندو سمجھ کر مجھ پر حملہ کر دیں۔ بیچارے مسلمانوں پر تو پنجاب میں قیامت ٹوٹ پڑی ہے، اپنی جانیں بچانی مشکل ہو رہی ہیں۔ سغرا میرے ساتھ لگی سہمی چل رہی تھی، وہ کوئی بات نہیں کر رہی تھی۔ میں نے ادھر ادھر کی باتوں سے اس کا حوصلہ بڑھایا تھا، مگر وہ خاموش تھی اور کسی رد عمل کا اظہار نہیں کر رہی تھی۔ اصل میں وہ بہت خوفزدہ تھی، اس نے اپنے سارے کنبے کو سکھوں کے ہاتھوں قتل ہوتے دیکھا تھا۔ اس پر موت کی دہشت آ رہی تھی، یہ ایک بے بسی کی موت تھی کہ آدمی دشمن کا مقابلہ بھی نہ کر سکتا تھا۔ زرد سا نامکمل چاند مشرق کی طرف اندھیرے کھیتوں کے اوپر آ کر فضا میں اپنی افسردہ سی پھیکی پھیکی روشنی بکھیرنے لگا۔ دور بتیاں دکھائی دی، یہ بتیاں درختوں کے بیچ تھوڑے فاصلے پر روشن تھی۔ میں نے سغرا سے ان بتیوں کے بارے میں پوچھا تو اس نے بتایا کہ یہ جرنیلی سڑک کی روشنی ہے۔ جرنیلی سڑک پر موت ایسا سناٹا چھایا ہوا تھا، ہم سڑک سے ہٹ کر درختوں کے درمیان جو کچا راستہ تھا اس پر چلنے لگے۔ ہمارے پیچھے سڑک پر روشنی آنے لگی، پھر گھر کی زبردست آواز سنائی دی۔ ایسی آواز میں نے جلے والا باغ میں اس وقت سنی تھی جب 4 پہیوں والی گاڑی پر 4 مشین گنیں باغ کے دروازے میں لائی گئی تھی۔ سغرا جلدی سے میرے پیچھے ہو گئی۔ خاکی رنگ کی ایک اونچی لمبی گاڑی شور مچاتی دھڑا دھڑ سڑک سے گزرتی چلی گئی۔ میں سغرا سے پوچھ بیٹھا کہ یہ کیا تھا۔ اس نے پہلے تو عجیب نظروں سے میری طرف دیکھا اور پھر بولی، کیا تم نے اسے پہلے نہیں دیکھا؟ یہ فوجی ٹرک تھا۔ مجھے فوراً بھی اپنی غلطی کا احساس ہوا۔ میں نے کہا، اصل میں مجھے اندھیرے میں پتہ نہیں چل سکا کہ یہ فوجی ٹرک تھا۔ اب مجھے یاد آیا کہ میرے میزبان نیک دل سکھ نے کہا تھا کہ اگر راستے میں کوئی پاکستانی فوجی ٹرک ملا تو اس میں بیٹھ جانا۔ میں نے سغرا سے پوچھا کہ یہ پاکستانی ٹرک تھا۔ وہ کوئی جواب نہ دے سکی۔ میں خاموشی سے بہت کچھ سوچتا ہوا اس کے ساتھ چل رہا تھا۔ کچھ دور چلنے کے بعد ہماری بائیں جانب ایک قصبہ آ گیا۔ اندھیرے میں کہیں کہیں روشنی ہو رہی تھی، سڑک پر کھوکھے الٹے پڑے تھے۔ سغرا نے سہمی آواز میں کہا کہ یہ کرتارپورے کا قصبہ ہے۔
यहाँ से जल्दी निकल कर चलो, यहाँ के सारे मुसलमान मार दिए गए हैं। जर्नेली सड़क पर कुछ दुकानें टूटी पड़ी थी। हम तेज तेज वहां से गुजर गए। एक जली हुई दुकान के आगे 2 इंसानी लाशें पड़ी थी। जाहिर है ये मुसलमानों की लाशें थी। फजा में मुझे जले हुए चीथड़ों और इंसानी खून की बू महसूस हुई। आगे मछेटा गांव था। सुगरा थक कर एक जगह बैठ गई। थोड़ी देर आराम करने के बाद वो फिर मेरे साथ रवाना हुई। वो फट रही थी कि हम मजेठा गांव के बाहर पहुंच गए। इस गांव की निशानदेही सुगरा ने की थी। खेतों में एक छोटी सी नदी बह रही थी। हमने यहाँ मुंह हाथ धोया। इसी जगह दरख्तों की आड़ में बैठकर दिन निकलने का इंतजार करने लगे। जर्नेली सड़क पर कभी कभी कोई ट्रक गुजर जाता था। मैं किसी ट्रक को रुकवाने का खतरा मोल नहीं लेना चाहता था, क्योंकि ये ट्रक अगर हिंदू फौजियों को हुआ तो इन्हें हम पर शक हो सकता था कि हम पिछली रात के अंधेरे में यहाँ क्या कर रहे हैं। दिन की रोशनी चारों तरफ फैल गई। मजेठा गांव ज्यादा बड़ा नहीं था। कच्चे पक्के कोठे थे। बाहर एक खाल थी। खेतों पर वीरानी बरस रही थी। अमृतसर यहाँ से चंद कोस के फासले पर था। गांव की तरफ से 2-3 सिख निकलकर खेतों की तरफ जा रहे थे। जर्नेली सड़क पर गांव के बिल मुकाबिल जरा पीछे हटकर एक छोटा सा मंदिर नजर आया। मैं सुगरा को लेकर उधर चला गया। मंदिर हनुमान जी का था। मंदिर क्या था, बस एक कोठरी जिस पर गिरवा झंडा लगा हुआ था। एक पुरोहित बाहर चबूतरे पर बैठा मुंह हाथ धो रहा था। मैंने जाकर प्रणाम किया तो वो कुली करके बोला, महाराज इस गाँव के नहीं लगते। मैंने बिल्कुल हिंदू ऐसे लहजे में से बताया कि मैं अपनी पत्नी को लेकर अमृतसर जा रहा हूँ, साथ वाले गांव से आया हूँ, सवारी नहीं मिल रही। वो हैरान होकर बोला, महाराज चारों पासे आग लगी हुई है, तुमको अमृतसर जाने की क्या सूझी। मैंने एक बार फिर इसे समझाने की कोशिश करते हुए कहा कि मेरा ससुर अमृतसर में मर गया है, हमारे इसके अंतिम संस्कार में पहुंचना बहुत जरूरी है। वो राम राम करता हुआ उठा और हमें मंदिर में ले गया। मैंने हनुमान जी की मूर्ति के आगे चांदी के 5 रुपए रख दिए। पुरोहित बड़ा खुश हुआ। इसने हमें मिट्टी के कटोरे में से दही निकालकर खाने को दिया। कहने लगा, पीछे जलंधर कपूरथला से मुसलमानों के काफले आ रहे हैं, इनसे दूर रहना, क्योंकि अमृतसर के करीब इन पर जरूर हमला होना है। पहले काफिला गया था, सुना है वो सारे का सारा सिखों ने काट डाला, कोई यक्का भी आज नहीं जाना, तुम पैदल ही चले जाना पड़ेगा महाराज। फिर इसने बताया कि मजेठा में जितने मुसलमान घर थे सबको आग लगा दी गई है और एक भी मुसलमान जिंदा नहीं बचा। महाराज उन्होंने पाकिस्तान क्यों बनाया, भारत माता के 2 टुकड़े क्यों किए, अब इसका मजा चखें, भारत माता ही इनसे बदला ले रही है महाराज, राम राम राम। अमृतसर की तरफ से 6-7 निजाबदार सिख अकाली घुड़सवार नमूदार हुए। इनका सरदार आगे आगे काली घोड़ी पर सवार था। सड़क पर मंदिर के करीब आकर इसने पुरोहित से बाआवाज़े बुलंद पूछा, ओए पुजारिया, इधर मुस्लिम का कोई काफिला तो नहीं आया। पुरोहित हाथ बांधकर खड़ा हो गया, महाराज अभी नहीं गुजरा, इधर से सुना है कपूरथला से चल पड़ा है। अकाली सरदार ने भड़क मारी। फिर सबने सरी अकाल का नारा लगाया और घोड़े दौड़ाते आगे की तरफ चल पड़े। पुरोहित कहने लगा, मुसलमानों का एक काफिला भी कट जाएगा, भारत माता अपना टुकड़ा अलग करने का पूरा पूरा बदला लेगी। पहले भी अकाली सिखों का जत्था उधर को गया है। सुगरा बेचारी मेरी पास सहमी बैठी थी। इसका रंग उड़ा हुआ था। मैंने हिंदू पुरोहित के पास ज्यादा ठहरना मुनासिब न समझा और सुगरा को लेकर आगे रवाना हुआ। सुगरा कदम कदम पर डर रही थी, मगर वो सिखों को जुल्म सितम देख चुकी थी। अगरचे वो साड़ी में लिपटी थी, लेकिन इसे अंदेशा था कि किसी भी वक्त भेद खुल सकता था। सड़क किनारे एक छोटा सा चंद एक कच्चे पक्के मकानों पर मुश्तमिल गांव आया। वहाँ एक कच्ची मस्जिद थी। गांव के मकानों के अंदर और बाहर मुसलमानों की लाशें बिखरी पड़ी थी। इनमें बच्चे और बूढ़े भी थे, औरतों की लाशें भी थी। सुगरा तो रोने लगी। मैं इसे गांव से बाहर निकाल के ले जा रहा था कि ट्रक की आवाज आई। हम जल्दी से मस्जिद की दीवार के पीछे हो गए। ट्रक गांव के मकानों के पीछे रुक गया। मुझे ट्रक दिखाई नहीं दे रहा था। फिर किसी ने आवाज़ें बुलंद पंजाबी जुबान में आवाज दी कि मुसलमान बचा हो तो बाहर आ जाए। मैंने सुगरा से कहा कि ये मुसलमान फौजी लगते हैं। सुगरा मुझे सामने जाने से मना करती रही, लेकिन मैं मस्जिद की दीवार से निकलकर उस तरफ आ गया। यह एक फौजी ट्रक खड़ा था। इसके पीछे एक मशीन गन थी। कुछ मुसलमान औरतें बूढ़े पहले ही वहां सिमट कर बैठे थे। 2 फौजी जवान ट्रक के पास खड़े मुझे देखकर एक फौजी की त्यूरी चढ़ गई। तुम हिंदू हो? मैंने फौरन कलमा पढ़ा और कहा कि मैं मुसलमान हूँ, हिंदुओं का भेष बदला हुआ है। फौजी जवानों ने एक दूसरे को देखा। फिर एक फौजी मुझे एक दरख्त के पीछे ले गया। इसने मेरा डॉक्टरी मुआयना किया और हैरान को बोला, तुम इस आग और खून के समंदर में यहाँ क्या गिरते फिर रहे हो? मैंने इसे सुगरा के बारे में सब कुछ बता दिया। इसने फौरन सुगरा को मस्जिद के पीछे से निकाल तसल्ली दी। फिर पूछा कि गांव में कोई मुसलमान बच्चा भी है कि नहीं। मैंने कहा, हर तरफ लाशें ही लाशें हैं। मुसलमान फौजी जवान की आंखों में आंसू आ गए। इसने मुझे सुगरा को ट्रक में दूसरे मुसलमान फौजियों के साथ बिठा लिया और ट्रक अमृतसर की तरफ रवाना हुआ। ट्रक में बैठे मुसलमान मर्द और औरतों में हमें अजीब नजरों से देखने लगे। मैंने बताया कि हम बहन भाई हैं, सारा खानदान शहीद हो गया है। हम काफरों का भेष बदल कर निकल खड़े हुए थे और खुदा का शुक्र है अपने भाइयों का ट्रक मिल गया। यह बलोच रेजिमेंट का फौजी ट्रक था। बाद में मालूम हुआ कि सन 1947 के मुस्लिम कश्फ होलनाक फसादात में बलोच रेजिमेंट के मुसलमानों को बचाने में नाकाबिले फरामोश खिदमत सर अंजाम दी थी। यह ट्रक अमृतसर शहर से बाहर जर्नेली सड़क के पार वाले मशहूर मोहल्ले श्रीपुरे में दाखिल हो गया। इस इलाके के मुसलमान मुहाजिरीन का कैंप करार दे दिया गया था।
और यहाँ बलोच रेजिमेंट के जवान मोर्चे संभाले हुए थे। यहाँ फौरी तौर पर हमें कैंप इंचार्ज के हवाले कर दिया गया। यह हमने हिंदुआना लिबास उतारकर शलवार कमीज पहनी। मुसलमान कैंप में पहुंचकर सुगरा का खौफ काफी हद तक दूर हो गया था। यहाँ से मुसलमान मुहाजिरीन रेल और ट्रकों के जरिए पाकिस्तान की तरफ रवाना होना शुरू हो गए। ट्रक लाहौर से मुस्लिम लीग वाले भेज रहे थे। रेलगाड़ी के खाली डब्बे रेलवे लाइन पर आकर खड़े हो जाते। लोग हुजूम की शक्ल में इन पर टूट पड़ते। बलोच रेजिमेंट के जवान इनके साथ हो लेते और इन्हें पाकिस्तान पहुंचाकर फिर वापस आ जाते। आखिर हमारी बारी भी आ गई। हमें मुस्लिम लीग के भेजे हुए 14 ट्रकों में से एक ट्रक में जगह मिल गई। रात को ये ट्रक आए थे। सुबह सूर्य निकलते ही पाकिस्तान की तरफ चल पड़े। अगले और पिछले ट्रक के ऊपर बलोच रेजिमेंट के 4 जवान मशीन गन लिए चाकू चौबंद बैठे थे। ट्रक पहले तो आहिस्ता आहिस्ता चलते रहे। जब रेलवे स्टेशन से आगे निकल आए तो इनकी रफ्तार तेज हो गई। यहाँ सिखों का एक बहुत बड़ा गुरुद्वारा आया। झाड़ियों में जगह जगह पठानों की लाशें देखी। मुसलमान मुहाजिरीन की आंखों में आंसू आ गए। एक आदमी ने रुधी आवाज में कलमा शरीफ पढ़कर बताया कि ये पठान पैदल अपना असबाब लेकर पाकिस्तान जा रहे थे। हमने इन्हें बहुत रोका, आगे खतरा, अकेले मत जाओ, काफिले के साथ चले जाना, लेकिन अजल ने इन्हें हमसे जुदा करने के लिए आ गई। हमारे ट्रक के तमाम मुसलमानों ने दबदबी आवाज में फातिहा पढ़ी। ट्रक आगे बढ़ते चले गए। रास्ते में एक और गांव आया। यहाँ भी सड़क के किनारे कटी हुई लाशें पड़ी थी। हमारे ट्रक में बैठे सहमे लोगों ने कहा कि ये भी मुसलमानों की लाशें हैं। ये जुल्म, ये कत्लेआम क्यों हो रहा है? मुझे सिर्फ इतना इल्म हो सका कि मुसलमानों ने अक्सरियती इलाके में अपना अलग वतन पाकिस्तान बना लिया था, जहां वो अपने दीन इस्लाम पर कारबंद रहते हुए आज़ादी और खुद मुख्तारी से जिंदगी बसर करना चाहते थे। ये उनका हक था, लेकिन हिंदू और सिखों ने हिंदुस्तान में इनका कत्लेआम शुरू कर दिया और वो नकल आबादी करके हिंदुस्तान, खास तौर पर मशरकी पंजाब से पाकिस्तान रवाना हो गए। रास्ते में इन लुटे पुटे काफिलों पर जगह जगह हमले हुए। लाखों मुसलमानों को शहीद कर दिया गया। ये सब कुछ मैं अपनी आंखों से देखता आ रहा था। ट्रक पाकिस्तान की सरजमीन में दाखिल होते तो पूरी फजा अल्लाहु अकबर और पाकिस्तान जिंदाबाद के नारों से गूंज उठी। यहाँ सरहद पर एक तरफ दरख्त पर पाकिस्तान का हिलाली परचम लहरा रहा था। मुस्लिम लीग के रजाकारों ने मुहाजिरीन को हाथों हाथ लिया। हमें एक जगह आरजी कैंप में पहुंचाया गया। सुगरा के चेहरे पर एक अजीब नूरानी सी चमक आ गई थी। यहाँ हमें खाना खिलाया गया। डॉक्टर टीके लगा रहे थे क्योंकि हैजे की वबा फैली हुई थी। सुगरा को भी टीका लगाया गया। मैं पहली बार किसी डॉक्टर को इंजेक्शन लगाते देख रहा था। अगर मैं सोया होता यानी बेखबर होता तो डॉक्टर मेरे बाजू में कभी सुई नहीं चुभा सकता था, क्योंकि उस वक्त मेरा जिस्म पत्थर से भी ज्यादा सख्त था। लेकिन मरगम बो में मैं भी शामिल हो गया। मैंने अपने जिस्म को ढीला छोड़ दिया। डॉक्टर ने मेरे बाजू में इंजेक्शन लगा दिया। वो इस बात पर थोड़ा सा मुताज्जिब जरूर हुआ कि जहाँ सुई लगी थी वहां से खून का नन्हा सा भी कतरा नहीं निकला था। शाम को हमें लाहौर शहर पहुंचा दिया गया। ये अगस्त सन 1947 का जमाना था। कटी हुई रेलगाड़ियां और लुटे पटे खूनालूद काफिले चले आ रहे थे। एक इंतशार और अफरा तफरी का आलम था। इसके बावजूद मुझे लोगों के चेहरे पर एक सुकून और मुसरत का तासुर दिखाई दे रहा था। वो पाकिस्तान के क़याम पर बेहद खुश थे। घरों, इमारतों और मस्जिदों पर पाकिस्तान के झंडे लहरा रहे थे। वो रात हमने रेलवे स्टेशन पर बसर की। मैं रेलवे स्टेशन और शेंट के करते इंजनों और चलते पंखों को दिलचस्प हैरत से देख रहा था। साइंस ने बहुत तरक्की कर ली थी। बिजली तो लोगों के घर घर पहुंच गई थी। मैंने पहली बार चाय की कैंटीन पर लगा रेडियो सुना तो इसे देखता और सुनता ही रह गया। मैं साइंस और टेक्नोलॉजी के जदीद अहद में दाखिल हो चुका था। सुबह सुबह हमें हसन अब्दाल जाने वाली गाड़ी मिल गई। सब मुहाजिर ट्रेनें थी। कोई टिकट नहीं खरीदता था। मुहाजिरीन को लेकर रेलगाड़ियां पेशावर और पिंडी की तरफ चल रही थी। मैंने 1947 का हसन अब्दाल मुझे अच्छी तरह याद रह गया। वहां गुलाब के सुर्ख फूल और हरीरी झाड़ियों में बहते शफाफ पानी के चश्मे देखे। सुगरा को काफी तलाश के बाद इसके रिश्तेदार मेहदाबदीन के घर पहुंचा दिया गया। सुगरा को देखकर वो लोग बेहद खुश हुए। जब इन्हें पता चला कि बाकी सब घर वाले शहीद हो गए हैं तो वहां कोहराम मच गया। बहरहाल मैंने नेकदिल सिंह, निहंग सिंह की अमानत को इसके रिश्तेदारों के हवाले किया और एक दिन वहां बसर करने के बाद शाम की ट्रेन पर सवार होकर रावलपिंडी चला गया। यहाँ से हिंदू सिखों के आखिरी काफिले मशरकी पंजाब की तरफ रवाना हो रहे थे। मैं देख रहा था कि यहाँ सिख और हिंदुओं के साथ मुसलमानों का सलूक काबिल तारीफ था। गैर मुस्लिम नकले वतन करते हुए गधों और रेडियों पर अपना सामान लाद कर ले जा रहे थे। मुअज़्ज़िज़ सामीन, आतून की दिलचस्प दास्तान अभी जारी है। बकिया वाक़यात अगली किस्त में देखते रहिए उर्दू क्लासिक। अल्लाह हाफिज।